बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मेरा नाम हसन निसार है। नाज़रीन, आज की ताज़ा खबरें और उसके ऊपर मेरा तज्ज़िया मैं आपकी खिदमत में पेश करने आया हूँ। इन खबरों की तरफ बढ़ने से पहले मैं आपसे एक दरख्वास्त करूँगा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, और इसका बेल आइकन भी दबा दें ताकि मेरी आने वाली नई वीडियोस आप तक जल्द से जल्द पहुँच सकें। तो नाज़रीन, सबसे पहली खबर जो है वो हसन अयूब के बारे में है, जो कि ख़ुद को सहाफ़ी कहते हैं लेकिन काम दलालों वाले करते हैं और किसी ख़ास शख्सियत की ये स्पोक्स पर्सन बने हुए हैं। और ये अब जो बात कह रहे हैं वो ये कह रहे हैं कि जो GHQ हमला केस है जो इमरान खान साहब के ऊपर हुआ है, उसके बारे में वो ये कहते हैं कि GHQ हमला केस में इमरान न्याजी ट्रायल हो रहा है। जनवरी के इसी महीने में ही इस हवाले से बड़ी खबर आ जाएगी। फिर बाहर से खाने, देसी घी या कुकड़ सब बंद हो जाएंगे। तो हसन अयूब को ये पता है बड़ी अच्छी तरीके से कि जो वो देसी घी अगर जा भी रहे हैं और ये जो देसी कुकड़ वगैरह की जो बातें होती हैं, इमरान खान साहब जेल के अखराजात से तो इस्तेमाल कर नहीं रहे और खाना उनका जो है वो उनके ख़ुद के ज़ाती पैसों से वो खाते हैं, और उसके लिए उनकी एक मखसूस रकम जो है वो जेल में जमा करवाई जाती है और उसके ऊपर इमरान खान साहब अपने जो खुराक वगैरह है वो वहाँ से मैनेज करते हैं। और ये ख़ास कर हसन अयूब को इस बात का बिल्कुल इल्म है कि इमरान खान साहब वहाँ पे जो खाना खाते हैं वो अपने पैसों से खाते हैं, लेकिन सहाफ़त करनी नहीं, सिर्फ इस तरह की जो बातें हैं वो करनी है और ज़ाहिर ये करवाना है कि हम सहाफ़त नहीं दलाली कर रहे हैं और कुछ लोगों के हम स्पोक्स पर्सन हैं। बजाय कि एक बैलेंस रख के चलने के बजाय ये इस तरह की एक साइड ज़्यादा लेते हुए नज़र आते हैं और बहुत गलत अल्फाजों में इमरान खान साहब पर और उनकी अहलिया जो उषा बीबी हैं उसके बारे में भी ये गलत अल्फाज इस्तेमाल करते हुए पाए जाते हैं। लेकिन अच्छा, इनको ये पता भी है कि मैं इस तरह की बात करूंगा और उसके ऊपर मुझे गालियां ही पड़ेंगी, लेकिन वो फिर भी इतनी जुर्रत रखते हैं। ये हैरत की बात है कि वो इस तरह की बात करने के बावजूद भी उस पर खड़े रहते हैं। तो नाज़रीन, इससे आगे की खबर वो है सुहेल अफरीदी CM KP के। वो एक मूवमेंट शुरू की हुई है उन्होंने, स्ट्रीट मूवमेंट, और उस दौरान वो ये बयानात जारी करते रहते हैं और वो ये कह रहे हैं कि हम किसी भी हरबे से डरने वाले नहीं, क्योंकि ज़िंदगी, मौत, इज़्ज़त और ज़िल्लत सब अल्लाह ताला के हाथ में है। मुखालिफिन अगर पूरी दुनिया की दौलत इकट्ठी कर लाएं तो भी वो कीमत नहीं लगा सकते। मैं इमरान खान का सिपाही हूँ और किसी भी खौफ का शिकार नहीं हूँ। अब स्ट्रीट मूवमेंट जो इन्होंने शुरू किया है वो लाहौर में भी उन्होंने पड़ाव डाला था अपना, और लाहौर में इनको जो इस्तकबाल किया गया था वो पुलिस की तरफ से किया गया था, क्योंकि अवाम को तो उनकी तरफ जाने नहीं दिया। और सिंध में इनको बहुत अच्छा जो है ना वो रिस्पांस मिला था अवाम की तरफ से, और अब उन्होंने KPK में भी ये अपना जो स्ट्रीट मूवमेंट है वो शुरू की हुई है और बहुत अच्छा इनको रिस्पांस मिल रहा है। अब ये जवान जनरेशन है और इमरान खान साहब ने जो ये अपना जो वज़ीर आला चुन के लगाया है, ISF में से लगाया, और जवान है, यंग है, और हर तरह का जो प्रेशर है वो अब्जॉर्व कर लेते हैं। किसी किस्म का जो प्रेशर है वो नहीं लेते लोगों की तरफ से और किसी किस्म का थ्रेट में नहीं आते, क्योंकि इस जगह पे जो अली अमीन गंडापुर थे वो थ्रेट हो जाते थे और कहीं ना कहीं पे जाकर वो सेक्रीफाइस भी हो जाते थे। लेकिन ये जो जनरेशन लगाई है इमरान खान साहब ने, वो किसी भी थ्रेट में, किसी भी सेक्रीफाइस में नज़र नहीं आ रही अब तक, और हुकूमत की नाक में तो अभी तक इन्होंने दम करके रखा हुआ है। आगे आगे देखें होता है क्या। तो अभी तो इमरान खान साहब अपने इस फैसले में कामयाबी से आगे बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं और इनको कामयाबी मिल रही है अभी तक। तो नाज़रीन, इससे आगे की खबर जो ब्रीफिंग दी गई थी सहाफ़ियों को बुलाकर और उनको अपने जो बयानात रिकॉर्ड करवाए गए कि आप जो नैरेटिव है हमारा वो भी आवाम के सामने रखें, और ज़रूरी नहीं है कि आप लोग सिर्फ़ एक मखसूस जमात के लीडर या मखसूस जमात के ही बयानात को जो है ना वो आगे फैलाएं, हमारी बात भी सुनें। उसके ऊपर काफ़ी सहाफ़ियों की मिली जुली जो है ना वो राय थी। इसके ऊपर हबीब अकरम साहब हैं, उन्होंने अपने ख़यालात का इजहार कुछ यूँ किया है। वो ये कह रहे हैं कि हम जैसों को ब्रीफिंग में बुलाकर एक बात तो वाज़ेह हो गई कि मौजूदा हुकूमत से इस्टेब्लिशमेंट
یعنی ہماری فوج کی محبت گہرائی اور گہرائی اتنی نہیں رہی جتنی پہلے تھی. اب یہ ہمارا جو ادارہ ہے وہ کافی عرصے سے ان کے ساتھ کوپریٹ کر رہا ہے اور ان کو لے کے چل رہا ہے, اور یہ بھی ان کے ساتھ جو ہے نا وہ ہر طرح کا کوپریٹ کر رہے ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ نہ یہ کسی قسم کی جو امپروومنٹ ہے وہ لے کے آ سکیں, نہ معیشت میں, نہ لوگوں کے حالات بدلنے میں. تو ادارہ جو ہے وہ کتنی دیر تک ان کو جو ہے وہ آگے تک سپورٹ کرے گا, اور کب تک جو ہے نا وہ آگے تک ان کے ساتھ چلنے کی کوشش کریں گے. آخر ان کے اوپر بھی تنقید ہوتی ہے کہ آپ ایک جماعت کو, ایک حکومت کو زیادہ سپورٹ کر رہے ہیں اور ان کے لیے زیادہ جو ہے وہ کوششیں کر رہے ہیں ان کو سٹیبل رکھنے کے لیے, کہ تاکہ یہ کسی نہ کسی طریقے جو ہے وہ امپروو کر جائیں, ان کو کوئی کارکردگی دکھا دیں. لیکن وہ پھر بھی ناکام رہ رہے ہیں. تو ایک ادارہ کتنی دیر تک اپنا جو صبر ہے وہ اس کو ضبط کر کے رکھے گا. آخر آگ جا کے پھر یہی ہوتا کہ ڈفرینسز جو ہے نا وہ بڑھنا شروع ہو جاتے ہیں. تو اب دیکھنے میں یہی آ رہا ہے کہ ڈفرینسز آہستہ آہستہ بڑھ رہے ہیں, تو کچھ نہ کچھ بڑا ہونے والا ہوگا. تو ناظرین یہ تھی آج کی خبر. اس کے آگے کی خبر ہے, صحافی ہیں نصر اللہ ملک, اپنے آپ کو صحافی کہتے ہیں لیکن آئی کیو لیول بالکل زیرو ہے, ذرا بھی کوئی عقل کی بات نہیں ہے ان کے پاس. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو باز گشت ہو رہی ہے ووٹر کی جو عمر ہے اس کو کم کرنے کی یا زیادہ کرنے کی, زیادہ تر تو نظر میں یہی آ رہا ہے کہ ووٹر کی عمر جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ بڑھائی جائے تاکہ کم سے کم ووٹ پڑے اور ہمیں زیادہ ایفرٹ نہ کرنی پڑے حکومتیں بدلنے میں. تو یو کے اندر, لندن کے اندر یہ جو ہے وہ انہوں نے اس چیز پہ غور و فکر شروع کر دیا کہ ہم ووٹر کی جو عمر ہے وہ 18 سال ہے اس کو کم کر کے 16 سال تک لے کے آئیں, تاکہ جو زیادہ سے زیادہ ووٹ پڑ سکیں اور زیادہ سے زیادہ افراد کو موقع مل سکے اپنے لیے لیڈرز کو چننے کا. لیکن پاکستان میں یہ اس کے الٹ چل رہا ہے کہ وہ ووٹر کی جو عمر ہے اس کو زیادہ سے زیادہ بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں. اس کے اوپر نصر اللہ ملک کہتے ہیں کہ میری رائے میں موجودہ نظام میں صرف گریجویٹ کو ووٹ ڈالنے کا اختیار ہونا چاہیے. یعنی چیک کریں, ان کا آئی کیو لیول چیک کریں کہ لوگوں کو اس حق سے ہی محروم کر دیا جائے کہ وہ ووٹ ڈال ہی نہ سکیں. یعنی کہ صرف میرے خیال سے تو یہ گریجویٹ جو ڈالنا چاہ رہے ہیں اس میں صرف 1 کروڑ یا زیادہ سے زیادہ 1.5 کروڑ عوام ہوگی جس نے گریجویشن کی ہوگی. زیادہ تر ہماری جو عوام ہے وہ مڈل, میٹرک یا ایف اے انہوں نے کیا ہوگا, جن کو محروم کر دیا جائے گا ووٹ ڈالنے سے. کہ ہماری زیادہ تر عوام جو ہے وہ مڈل یا میٹرک تک گئی ہے, زیادہ سے زیادہ, کچھ زیادہ تو پڑھے بھی نہیں ہیں کیونکہ یہاں پہ پڑھائی تو میسر تھی نہیں غریبوں کو, اور مفت میں تعلیم تو مل نہیں سکتی, اس لیے انہوں نے پڑھائی کو جو ہے وہ پریفر ہی نہیں کیا. اب یہ گریجویٹ کو جو ہے صرف ووٹ کا حق دینے کا مطلب یہ ہے کہ ہماری زیادہ سے زیادہ آبادی جو ہے وہ ووٹ ڈالنے کے حق سے محروم رہ جائے. تو اب یہ کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ جی گریجویشن جس نے کی ہو وہ صرف ووٹ ڈالنے کا اہل ہو, باقی کوئی بھی نہ ہو. تو یہ بھی کر کے دیکھ لیں. پہلے آپ نے کہا کہ ہم جو عمر ہے وہ 25 سال کر دیتے ہیں, اس میں بھی آپ نے ہارنا تھا. پھر آپ نے کہا کہ ہم ایسا کرتے ہیں کہ اب گریجویشن جس نے کی ہو اسی کو جو ہے وہ ووٹ ڈالنے کا حق ہو. تو یہ بھی کر کے دیکھ لیں, اس میں بھی آپ کی شکست ہوگی. ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ آپ اس کی تاریخ بتائیں کہ اس نے گریجویشن کب کی ہو, سن 80 کے بعد کی ہو, 1980 کے بعد, 1990 کے بعد گریجویشن کی ہو, یا پھر 1960 سے پہلے کی گریجویشن ہو اور وہ ووٹ ڈالنے کا اہل ہوگا, اس کے علاوہ کوئی بھی نہیں ہوگا. تو پھر جو ہے وہ آپ کچھ نہ کچھ جو ہے وہ الیکشن میں کارستادی دکھا سکتے ہیں, کوئی نہ کوئی آپ کے چانسز ہیں کہ آپ جو ہے نا وہ الیکشن جیت سکیں. ادروائز جو نظام چل رہا ہے اس کے اوپر تو آپ کا نظر نہیں آتا کہ آپ جو ہے نا وہ الیکشن جیت سکیں. تو اس طرح کی حرکتوں سے باز آئیں. عوام کے دلوں میں نفرت پہلے ہی ہے, اور زیادہ پیدا کرنے کی کوشش نہ کریں. تو ناظرین یہ تھی آج کی خبریں, آج کے لیے اتنا ہی. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ, زندگی رہی تو. تب تک کے لیے اللہ حافظ.